मुसलमानों। नादरीन, आज का वीलॉग शुरू करते हैं एक बैनर से। ये बैनर आप देखिए, इसके ऊपर लफ्ज़ लिखा हुआ है अपील का, और ये बैनर लगाया गया है आप पारा इस्लामाबाद में। ये बैनर पाकिस्तान की इस वक्त मुकम्मल कहानी है। आपको पता चलेगा कि ये बैनर क्या बता रहा है। देखिए, इस पर लिखा हुआ है कि हम जनाब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से गुजारिश करते हैं कि आप पारा मार्केट में बंगाली प्रॉपर्टी में कारोबारी लोग मुकीम हैं, 50 साल से कारोबार कर रहे हैं, इनको बेरोज़गार होने से बचाया जाए। आगे मनजानिब लिख के नंबर लिखा हुआ है। ये है पाकिस्तान की टोटल कहानी। ये एक असिस्टेंट कमिश्नर लेवल का काम है। ये काम एक ज़िले सतह के छोटे मोटे ऑफिसर का काम है, लेकिन पाकिस्तान के ताजिर भी डोनाल्ड ट्रंप की तरह ये जानते हैं, और पूरा पाकिस्तान ये जानता है कि तमाम इख्तियारात इस वक्त आसिम मुनीर साहब के पास हैं, और उन्होंने पूरे पाकिस्तान को कंट्रोल कर लिया है। लिहाजा कोई भी शख्स कोई भी चीज़ पाकिस्तान में मांगना चाहता है तो वो आसिम मुनीर से रब्ता करता है। उन्हें लगता है कि स्याह और सफ़ेद के ये मालिक बन चुके हैं, अल्टीमेट पावर इनके पास है। ना सियासतदानों की कोई औकात है, ना ब्यूरोक्रेसी की कोई औकात है, ना पाकिस्तान के आइन और कानून की कोई औकात है, ना कोई कायदा है, ना कोई ज़ाब्ता है। सिर्फ एक डंडा है जो आसिम मुनीर साहब के हाथ में है, और वो अपने मुताबिक पाकिस्तान को चला रहे हैं। ये बैनर चीख चीख कर ये कहानी आपको सुना रहा है। ये पूरी दुनिया में आपको कहीं नहीं मिलेगी। अमेरिका के अंदर अगर कभी ज्यादती हो रही हो तो वो अमेरिकन आर्मी चीफ को कभी कोई नहीं लिखेगा, मजाक उड़ाएंगे लोग उसका। इंडिया में अगर कोई ज्यादती हो रही हो तो इंडियन आर्मी चीफ को कोई नहीं लिखेगा, मजाक उड़ाएंगे लोग उसका। इसी तरह नेपाल में, भूटान में, श्रीलंका में, ईरान में और दुनिया के किसी भी मुल्क में, गल्फ कंट्रीज में, पूरे यूरोप के अंदर कहीं पे भी आपको आर्मी चीफ से कोई अपील नजर नहीं आएगी। लेकिन पाकिस्तान में लोग आर्मी चीफ से अपील कर रहे हैं क्योंकि लोग जानते हैं कि उन्होंने सारे के सारे इख्तियार पे कंट्रोल हासिल कर लिया है। और ये 27वीं आईनी तरमीम के जरिए से हुआ। कुछ चीजें पहले मैं आपको 27वीं आईनी तरमीम पे बताता हूं, फिर एक बड़ा अफसोसनाक वाकया है कि एक और ड्रोन हमला हुआ। और ये ड्रोन हमला मैं आपको बाद में इसलिए रिपोर्ट करूंगा कि मुझे ऐसा लगता है कि अब कबायलियों का खून बहाया जाएगा तवज्जो हटाने के लिए। तवज्जो हटाई जाए इस बात से कि एक एक्सटेंशन हासिल की है जजों ने भी और आर्मी चीफ ने भी। तवज्जो हटाई जाए इस बात पे कि सदर ने और आर्मी चीफ ने ताहयात इम्यूनिटी या इस्तिस्ना हासिल कर लिया है। तवज्जो हटाई जाए इस बात से कि सारी जिंदगी मुराद मिलेंगी और पूरा का पूरा निजाम कंट्रोल में रहेगा। तवज्जो हटाई जाए उन बैनुल अक़वामी खबरों से जो छप चुकी हैं, मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले जो खबर मैं आपको देता हूं, फैसल वाडा साहब ने बहुत भड़के मारी, बहुत ऊंची ऊंची बोले। वो कितने बहादुर हैं, कितने दलेर हैं, ये मैं जानता हूं। इमरान खान के साथ वो 4 दिन खड़े नहीं हो सके, वो फौरी तौर पे जाकर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठ गए। वो अपने मुंह से कहते हैं वो किस कबीले का हिस्सा है। हत्ता कि एक दिन उन्होंने बूट उठाया और चमकता हुआ बूट उठाकर काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में टेबल के ऊपर रख दिया, और रख के जनाब उन्होंने कहा जी कि ये औकात है और ये चाट चाट के साफ किया हुआ है। तो ये फैसल वाडा है, वो बहादुर बनने की एक्टिंग कर रहे हैं क्योंकि उनके पीछे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का हाथ है। ये जो भड़के उन्होंने मारी ना टीवी पे बैठ के जजों के खिलाफ या निजाम के खिलाफ, और ये जो कामयाबी के उन्होंने शादियाने बजाए और मिठाइयां बांटी, याद रखें फैसल वाडा साहब, आपने शिकस्त किसको दी है? आपने 25 करोड़ पाकिस्तानियों के मैंडेट को शिकस्त दी है चंद जर्नैलों के साथ मिलकर। फैसल वाडा साहब, आपने पाकिस्तानियों को तकलीफ और दुख दिया है, और आप वहां बैठकर भड़के मार रहे हैं कि हम ये भी कर देंगे वो भी कर देंगे। ये वो चीजें जैसे यहाँ पे पंजाब में या किसी दूर दराज इलाके में, दही इलाके में कोई लड़ाई झगड़ा हो जाए, कोई एक पार्टी जीत जाए तो वो ऐसे भड़के मारते हैं दूसरी पार्टी को जो है वो तकलीफ देने के लिए। तो वाडा साहब, आपने पूरे पाकिस्तान को तकलीफ दी है, मुबारक हो आपको। और आप याद रखिएगा जब पाकिस्तान खड़ा होगा तो आप कहीं दिखाई भी नहीं देंगे, और फिर आपकी सियासत दफर हो जाएगी हमेशा के लिए। तारीख आपको हमेशा एक टाउट के तौर पे याद रखेगी, इससे ज्यादा आपको क्या याद रखेगी तारीख, जो आप हरकतें कर रहे हैं। अब नाजरीन, ये तो एक जजों को बुरा भला करने का और कहने का जो एक सिलसिला है वो चल रहा है, लेकिन जरा गौर करें ये जज हैं कौन जिनको बुरा भला कहा जा रहा है। यानी इन्हें बुरा भला कहने का तो जवाब ही कोई नहीं है। सादी बात यह है, ये वही अतर बिन साहब है ना जिन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब को स्टाम्प पेपर पे पाकिस्तान से बाहर निकाल दिया था। भाई ये तो आपके अन्नदाता थे, भाई ये तो आपसे बहुत प्यार करते थे, और यही वो अतर बिन साहब हैं जिन्होंने हुक्म दिया था कि मुझे इस्लामाबाद से गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। लेकिन जब मुझे इस्लामाबाद टोल प्लाजा से गिरफ्तार किया गया तो इन्होंने वो मामला पेंडिंग कर दिया था, हालांकि ये मुझे बरामद भी करवा सकते थे। ये वही अतर बिन साहब हैं जिन्होंने आधी रात को जब रिजीम चेंज ऑपरेशन हो रहा था तो अदालत लगा ली थी, वो मार्शल लॉ पता नहीं लगने लगा। तो इनसे तो आप बहुत प्यार करते थे, आप सबको लगता था बड़े शानदार जज है। आज आप उनके ऊपर कीचड़ उछाल रहे हैं। ये जस्टिस मंसूर अली शाह साहब वही जज हैं जिन्होंने बड़ी मदद की थी काजी फायज ईसा की। यानी जस्टिस अतर बिन ने और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने काजी फायज ईसा साहब की बड़ी मदद की थी उनके मुश्किल वक्त में। लेकिन काजी साहब जाते जाते इनके लिए गड्ढे खोद कर गए, और अब इन्हें भी एहसास हुआ इन जज साहिबान को कि ये जो जिस मामले में हो सकता है जानबूझकर ना किया हो, बिल्कुल मैं ये कहता हूं हो सकता है इन्होंने अच्छी नीयत के साथ किया हो, मैं इनको बदनीयत कभी नहीं कहूंगा,
بعض اوقات آپ ایسی چیز کرتے ہیں آپ کو لگتا ہے یہ پاکستان کے مفاد میں ہے، ملک کو آگے بڑھنا ہے، لیکن آپ سے غلطی ہو جاتی ہے، تو غلطی ہو گئی، انہوں نے جو سپورٹ کی غلط نظام کو، اور آج وہ نظام ان کے گلے پڑا ہے۔ اسی طرح جو ججز آج موجود ہیں نا، کل یہ چیزیں ان کے گلے پڑیں گی، نہ صرف ان کے گلے پڑیں گی بلکہ یہ جو حکومت کے اندر لوگ موجود ہیں ان کے گلے بھی پڑیں گی۔ مثال کے طور پہ یہ فواد چودھری نے ایک بڑی زبردست بات کی ہے، انہوں نے کہا جی کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے 26ویں اور 27ویں ترمیم کے ذریعے عدلیہ، سیاست اور جمہوریت کا خاتمہ نہیں کیا بلکہ خود اپنے ڈیتھ وارنٹس بھی سائن کیے۔ 3 سال میں پاکستان کی سیاست میں دونوں جماعتوں اور ان کی لیڈرشپ مکمل طور پر باہر ہو جائے گی۔ ان جماعتوں نے اس شاخ کو ہی کاٹ دیا جس پر وہ بیٹھے ہوئے تھے۔ کوئی احمق ہی ایسا کر سکتا ہے جو ان جماعتوں نے کیا۔ اب ملک میں صرف 2 چوائسز ہیں، یا تو عمران خان بہت بڑی طاقت بن کر آ جائیں گے، یا ملک مکمل طور پر غیر جمہوری اور شخصی حکومت میں یعنی عاصم منیر صاحب کے کنٹرول میں چلا جائے گا۔ دونوں صورتوں میں ان جماعتوں کا کردار ختم ہو جائے گا۔ ان آئینی ترامیم نے 8ویں ترمیم کے خاتمے سے جو بیلنس قائم کیا ہوا تھا اسے ہلا کر رکھ دیا ہے۔ ہائیبرڈ نظام اب نہیں چل سکتا۔ تو جس کا دل کرتا ہے پرسنل اسپیسیفک اپنی مرضی کا ایک آئینی ترمیم یا قانون بنا کر لے آتا ہے۔ اب ناظرین، کیا ججوں کی تحریک شروع ہونے والی ہے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے۔ ججز نے استعفیٰ دیا ہے تو وہ کیا کریں گے؟ دیکھیں، اس میں منصور علی شاہ صاحب جو ہے نا، وہ ان کا کریکٹر بالکل الگ طرح کا ہے۔ وہ پاکستان بھر کے ججوں میں، پاکستان بھر کی عدلیہ میں، وکلا میں وہ بڑے اپ رائٹ آدمی کے طور پہ جانے جاتے ہیں۔ ان کا چیمبر بھی بڑے بڑے وکیل پیدا کر چکا ہے ماضی میں۔ تو منصور علی شاہ صاحب کا اپنا ایک اورا، ان کا اپنا ایک قد ہے، لیکن اطہر من اللہ صاحب جو ہیں وہ وکلا تحریک کو چلانے کے ماسٹر ہیں، وہ اسے بہت اچھی طرح جانتے ہیں۔ زاہد کشکوری صاحب نے ایک چیز رپورٹ کی ہے کہ اطہر من اللہ صاحب نے اپروچ کیا کہ اب وہ لائرز کو گائیڈ کریں گے ایک موومنٹ شروع کرنے کے لیے، اور کنسلٹیشن پروسیس جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے۔ اور ایک سابق وزیر ہیں جو لا منسٹر ہیں وہ، اور 7 کے قریب کو ریٹائر ججز ہیں جن میں ایک چیف جسٹس بھی ہیں ریٹائر، اور بہت بڑے 11 جو لیڈنگ لائرز ہیں پاکستان کے وہ بھی اسلام آباد میں اکٹھے ہوئے ہیں۔ اور ابھی پاکستان تحریک انصاف اس میں کیا رول پلے کرتی ہے وہ بھی انہوں نے سوال اٹھایا، لیکن معاملہ یہ ہے کہ وکلا کی تحریک اگر شروع ہوتی ہے تو وہ نقطۂ آغاز ہوتی ہے کسی بھی جابر اور فسطائیت پر مبنی حکمران کی حکمرانی کے خاتمے کا۔ یہ نقطۂ آغاز ہے خاتمے کا اگر تو وکلا تحریک شروع ہوتی ہے۔ میں نے اگر کا لفظ استعمال کیا کیونکہ وکلا کے اوپر جتنا پیسہ خرچ کیا گیا ہے وہ بھی بڑی تباہی پھیری گئی ہے، بڑی تباہی پھیری گئی ہے، بہت پیسہ وکلا کے اوپر خرچ کیا گیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وکیل اس مرتبہ پیسے کی طرف دیکھتے ہیں یا وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں آزاد اور بہتر عدلیہ چاہیے جس کو مکمل طور پہ کنٹرول کر لیا گیا ہے۔ ناظرین، اسلام آباد کے جو ججز ہیں انہیں اب دوسری عدالتوں میں بھیجا جائے گا۔ لاہور کو بھی جو انصاف پسند ججز ہیں ان سے پاک کیا جائے گا تاکہ پنجاب میں اور اسلام آباد میں مکمل کنٹرول رہے فسطائیت کا، جبر کا، ظلم کا، انسانی حقوق کی پامالیاں ہوتی رہیں، کوئی پوچھنے والا نہ ہو۔ تو یہاں سے جو اسلام آباد سے کیا جائے گا، محسن اختر کیانی صاحب کو، سردار اعجاز اسحاق صاحب کو، جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کو، جسٹس بابر ستار، اس طرح کے لوگوں کو نکالا جائے گا عدالتوں میں سے۔ اسی طرح لاہور میں بھی کوئی 10 ججوں کی لسٹ ہے جنہیں لاہور ہائی کورٹ سے بھی نکالا جائے گا تاکہ مکمل کنٹرول کیا جا سکے پاکستان کی عدلیہ کے اوپر اور ہائی کورٹس کے اوپر اسپیشلی۔ اب ان ججوں کو پھیلا دیا جائے گا، کسی کو بلوچستان بھیج دیں گے، کسی کو سندھ بھیج دیں گے، کسی کو خیبر پختونخوا بھیج دیں گے تاکہ نظام کو مکمل طور پہ کنٹرول میں لیا جا سکے۔ ہو سکتا ہے ان میں سے کچھ ججز استعفیٰ بھی دے دیں۔ ناظرین، انصار عباسی صاحب کے اوپر بہت تنقید ہو رہی ہے، اور دیکھیں کچھ لوگ الفاظ اچھے استعمال نہیں کر رہے لیکن دلیل سے بات کرنی چاہیے۔ انصار عباسی صاحب نے یہ جو خبریں دی ہیں نا 27ویں آئینی ترمیم کی، وہ انہوں نے ان کی تحریروں میں سے ایک خوشی جھلک رہی تھی، جیسے انہوں نے اس کو بڑا سیلیبریٹ کیا ہے اور وہ بڑے محظوظ ہو رہے ہیں۔ یعنی 27ویں آئینی ترمیم پہ جو لوگ بڑے محظوظ ہوئے، جنہوں نے بڑا انجوائے کیا کہ یہ بہت اچھا ہو گیا، ان میں اور جن کو پہلے اسٹیبلشمنٹ نے بتا دیا تھا کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے۔ انصار عباسی صاحب وہ آدمی ہے جنہوں نے پہلے بتایا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ یہ بھی کرے گی، یہ بھی کرے گی، یہ بھی کرے گی، یہ بھی کرے گی، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کو پہلے سے آگاہ کیا ہوتا کہ یہ سارے کام ہم نے کرنے ہیں تو گراؤنڈ بنائی جائے، تو وہ سارے کام اسٹیبلشمنٹ نے کیے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں جی میرا کریڈٹ ہے، میری یہ خبر ہے۔ یہ خبر نہیں ہے، یہ ظلم اور فسطائیت کی اناؤنسمنٹ ہے جو آپ نے پہلے کی تھی، یہ جبر کی اناؤنسمنٹ ہے جو آپ نے پہلے کی تھی، یہ عدلیہ کی تدفین کی اور آئین کا بیڑا غرق کرنے کی اناؤنسمنٹ ہے جو آپ نے پہلے کی تھی اور ان کے کہنے پہ کی تھی جنہوں نے یہ سارا بیڑا غرق کیا ہے۔ تو ناظرین، عمران خان صاحب کا بہت ہے بس، صرف اور کچھ نہیں ہے، وہی ان سے یہ سارا کچھ کرواتا ہے اور لگاتار کرواتا چلا آ رہا ہے۔ عالمی میڈیا میں جو خبریں آئیں 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ فائنینشیل ٹائمز نے اپنے اداریہ میں ایک بات کی تنبیہ بھی کی، انہوں نے کہا جی فیلڈ مارشل عاصم منیر کے رویے اور پالیسیوں کے نتیجے میں پاکستان کا حال مصر جیسا ہو سکتا ہے، جہاں فوج کی بالادستی تو ہے مگر معیشت اور معاشرہ جمود کا شکار ہے، بربادی کا شکار۔ اسی طرح اگر آپ بین الاقوامی اخبارات دیکھیں تو دنیا بھر کا جو میڈیا ہے وہ اس کو عاصم منیر صاحب کو بہت زیادہ پاورز دینے کے طور پہ رپورٹ کر رہا ہے۔ دی نیو یارک ٹائمز اس کو رپورٹ کرتا ہے کہ پاکستان آرمی چیف
गेट्स एक्सपेंडेड पावर्स एंड लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी, कि बहुत ज़्यादा ताकतें उनको मिल गई हैं और उनको सारी ज़िंदगी के लिए एक इस्तिस्ना भी मिल गया है। ये पूरी दुनिया में कोई फ़ख्र की बात नहीं है। आप अरब न्यूज़ पे जाएं, ऐसी रिपोर्ट कर रहे हैं। द गार्डियन इसको रिपोर्ट कर रहा है, पाकिस्तानी पार्लियामेंट वोट्स टू गिव आर्मी चीफ न्यू पावर्स एंड लीगल इम्यूनिटी। यानी ये तो बहुत ताकतवर हो गए ना, तो आर्मी चीफ को इतनी ताकत देने का मकसद क्या है? यानी आप नए हथियार दे देते हैं फौज को, उससे फौज ताकतवर होती है। आर्मी चीफ को इम्यूनिटी देने का मतलब यह है कि अब शायद मौजूदा आर्मी चीफ को यह लगता है कि जैसे एक फौज के अंदर पुरानी एक रवायत आ रही है कि वो अपने रिटायर होने वाले आर्मी चीफ को कुछ भी नहीं होने देते, शायद वो रवायत टूट जाए आसिम मुनीर के मामले में। और कल साबिर शाकिर भाई एक क्लेम कर रहे थे कि शायद इनका ये वो सिपह सालार हों जिनका कोर्ट मार्शल गालिबन हो जाए, इस तरह वो बात कर रहे थे। तो मुमकिन है ये हो जाए, क्योंकि साबिर भाई ने बड़ा लंबा अरसा एस्टेब्लिशमेंट को कवर किया है, वो जानते हैं बहुत सारी चीज़ें। और ये जो एक बड़ी पावर हासिल की है, यानी 8 साल का टर्न्योर हो जाएगा जो इन्होंने अपने आप का सिस्टम इन्होंने बनाया, और अगर उसके बाद दोबारा एक्सटेंशन लेते हैं तो 13 साल का हो जाएगा। लेकिन यहां किसी ने कल नहीं देखी, आज की रात नहीं देखी, कल की सुबह नहीं देखी, तो वो कैसे ये कह सकता है कि वो इतना लंबा टाइम निकालेगा? ये तो मेरा रब जानता है कि कौन कहां रहेगा और कितना लंबा टाइम निकालेगा। नाज़रीन, एक खौफनाक इंसिडेंट हुआ खैबर पख्तूनख्वा में। बहुत सारे लोग इसको रिपोर्ट कर रहे हैं, MNA इसको रिपोर्ट कर रहे हैं जो वहाँ के मकामी हैं, जो लोग गए और जाकर वो मिले जख्मियों से, वो भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में 2 ड्रोन हमले, कुछ लोगों का ये दावा कि 2 ड्रोन हमले हुए। एक तो गंडापुर साहब का एक सोशल मीडिया की टीम के एक रुकन है, उन्होंने कहा जी कि ज़िला बाजोड़ में और ज़िला खैबर में ड्रोन हमले रिपोर्ट हुए, और उन्होंने मस्जिद का भी बताया कि मस्जिद के अंदर भी ड्रोन हमला हुआ है। तो ये 2 ड्रोन हमले ज़िला खैबर में और बाजोड़ में रिपोर्ट हुए। और उसके बाद मेरे सामने ये एक और इन्फॉर्मेशन है, और ये बता रही है हरमीत सिंह, ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि ज़िला खैबर की वादी तीरा शलोबर में शादी की खुशियाँ खौफ में बदल गई और तबाही में बदल गई, जब एक मुबैशरा ड्रोन हमले, यानी ड्रोन के जरिए से आप गोला फायर किया जाता है ना, वो मार्टर भी बाद का ड्रोन से फायर होता है गोला, तो ऊपर से गिरने वाले गोले ने वलीमे की तकरीब को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में बच्चों और खवातीन समेत कम से कम 8 अफराद जख्मी हो गए। उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां उन्हें तिब्बी इमदाद फराहम की जा रही है। मेंबर सूबाई असम्बली और चेयरमैन डेडिक खैबर अब्दुल गनी अफरीदी ने वाक़े की तस्दीक करते हुए बताया कि उन्होंने तमाम जख्मियों की फर्दन फर्दन अयादत की है। अस्पताल इंतजामिया को कहा कि कोई कोताही ना की जाए, इनका इलाज किया जाए अच्छे तरीके से। और उनके मुताबिक ऐसे वाक़यात पूरे कबायली इलाके को दोबारा खौफ की लहर में धकेल देते हैं। और नाज़रीन, याद रखिएगा, ये वाक़या ऐसे वक्त में पेश आया जब खैबर पख्तूनख्वा में हाल ही में एक जरगा हुआ, और जरगे से वापस जाते हुए पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के 2 लोगों को अगवा भी किया गया। ये बड़ी अजीबोगरीब सूरत हाल है जो खैबर पख्तूनख्वा में, और वहाँ की गवर्नमेंट ये इसको फेस कर रही है, वहाँ के जो कबायली हैं वो इसको फेस कर रहे हैं। इस पर जो है वो एक असद कैसर साहब ने स्टेटमेंट दिया है शदीद किस्म का, फ्लोर पे खड़े होकर। उन्होंने कहा कि शादी की तकरीब पर आज आपने फिर ड्रोन हमला किया है। 2 रोज़ पहले खैबर पख्तूनख्वा का सबसे बड़ा जरगा हुआ और उसके फैसलों को आप नहीं मान रहे। क्या आप खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को पाकिस्तानी समझते भी हैं? ये बड़ा सवाल किया गया है, और मुतालबा किया जा रहा है कि इसके ऊपर एक FIR दर्ज की जाए इस हमले में, और नॉमिनेट किया जाए जो लोग इस हमले के लिए जिम्मेदार हैं। नाज़रीन, कुछ बड़े फैसले किए हैं सुहेल अफरीदी ने, और यही वो फैसले हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के लिए मुश्किलात पैदा कर सकते हैं खैबर पख्तूनख्वा में। देखिए, तवज्जो हटाने की पॉलिसी तो है, मैंने आपको पहले बताया था, लेकिन सुहेल अफरीदी ने बताया कि सियासी इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन अमन हम सबका मुश्तरका हदफ है। सूबाई असम्बली की तमाम करारदादों पर मुकम्मल अमल दरामद किया जाएगा। सबसे अहम करारदाद एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर्स के खात्मे से मुताल्लिक है। ये जो एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर्स है, ये वो कानून है जिसके तहत खैबर पख्तूनख्वा के अंदर फौज मिलिट्री ऑपरेशंस करती है। ये कानून खत्म हो जाए तो मिलिट्री ऑपरेशंस खैबर पख्तूनख्वा के अंदर करने का फौज का जो लीगल कवर है वो खत्म हो जाएगा। फिर उनके पास वो इम्यूनिटी या इस्तिस्ना वहां पे नहीं रहेगा। तो उसके बाद वो मजबूर होंगे कि जब जब उन्हें हुकूमत बुलाएगी, जब जब उन्हें हुकूमत इजाजत देगी या तलब करेगी, तभी आकर वो एक्शन ले सकेंगे, अदरवाइज वो एक्शन नहीं ले सकेंगे। और उन्होंने कहा कि ये इसलिए खत्म करेंगे कि ये बुनियादी इंसानी हकूक के मुनाफी है। फिर 9 में ही रेडियो पाकिस्तान हमले की तहकीकात के लिए इंक्वायरी कमीशन कायम किया जाएगा, और तमाम शवाहिद CCTV फुटेज समेत उसके अंदर जमा करवाए जाएंगे, और काबीना को रिपोर्ट भी पेश की जाएगी कमीशन की जानिब से। फिर उन्होंने कहा जी कि एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ की सुहेल अफरीदी ने, ये एक बड़ा इनिशिएटिव है जो उन्होंने लिया कि सूद से पाक खैबर पख्तूनख्वा मौजूदा हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। हम खैबर पख्तूनख्वा को सूद के नासूर से पाक करने के लिए पॉलिसी बना रहे हैं और इस्लामिक इन्वेस्टमेंट मुतारिफ करवाएंगे। अब इसमें जो है वो हदायत जारी कर दी वज़ीर आला ने। मुज़म्मिल असलम बताते हैं कि
انہیں یہ ٹاسک دیا گیا کہ سود کے نظام کے خاتمے کے لیے پالیسی بنائیں. سود کا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف یہ جنگ کے مترادف ہے. ہم اسلامک انویسٹمنٹ لا رہے ہیں اور انشاءاللہ صوبے کو سود کے ناسور سے پاک کریں گے. یہ سہیل آفریدی نے کابینہ کے اجلاس میں گفتگو کی ہے. اچھا یہ اب ایک بڑی ایکٹیویٹی ہے پاکستان میں. اگر یہ ہوتی ہے تو پھر باقی صوبوں کے اوپر بھی دباؤ بڑھے گا, کیونکہ سود کے معاملے میں پاکستان کے جو علماء کرام ہیں وہ بھی بڑے حساس ہیں. اس کے اوپر اکثر لوگ بات کرتے رہتے ہیں. ناظرین, جیسے کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ وعدے کے عین مطابق اب پیپلز پارٹی کو آزاد کشمیر میں حکومت بنانے کے لیے گرین سگنل دے دیا گیا. بندے تو انہوں نے اپنے پورے کر لیے تھے, تو اب وہ آزاد کشمیر میں اپنی حکومت بنا لیں گے. اور اس کے لیے فیصل راٹھور کو نامزد بھی کر دیا فوری طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم بنانے کے لیے. اور اس کے علاوہ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ 14 نومبر تک یہ 27ویں آئینی ترمیم پر ہر حال میں کام مکمل کیا جائے گا. اور اتنی دیر میں یہ عسکری تنظیم آئی بھی, اس کے اوپر کام مکمل بھی ہو گیا. دیکھیں اتنے عرصے میں تو کسی ترمیم کے جو بنیادی خد و خال ہے نا وہی طے نہیں ہوتے. یہ طے نہیں ہوتا کہ یہ ترمیم ہونی کیسے, کرنی کیسے, کرنی کس طریقے سے ہوگی, کون کون سی. اس کی ڈسکشن ترمیم کی کئی مہینوں تک چلتی ہے. یہاں پہ ترمیم اچانک ٹک کر کے آتی ہے, ایک ہفتے کے اندر منظور ہوتی ہے, اور وہ کسی کو سمجھ بھی نہیں آئی کیا ہے. اور ترمیم آنے کے بعد لوگ اس کی شکیں پڑھ رہے ہیں کہ جناب اس کے اندر کیا ہے. بہت سارے لوگ بیچارے تجزیہ نہیں کر رہے, تو کہہ رہے تھے ہمارے سامنے کوئی ترمیم آئے گی تو ہم اس پہ بات کریں گے نا. تو یہ تو انڈرسٹوڈ تھا کہ ترمیم نے کرنا کیا ہے, کہ آرمی چیف کو طاقت دینی ہے. ترمیم نے ایکچولی تو یہ کرنا ہے. دوسرا, عدلیہ کو مکمل کنٹرول کرنا ہے, یہ بھی ہونا تھا, وہ بھی ہو گیا. تیسرا, حکومت کو جو ناجائز حکومت ہے اس کو آگے بڑھانا ہے. مثال کے طور پہ ترمیم میں کسی کو کیا ملا, یہ سب سے امپورٹنٹ کوسچن آپ کے دماغ میں ہونا چاہیے. تو دیکھیں نا ترمیم کے بعد بدلا کیا پاکستان میں. نمبر 1 چیز جو بدل گئی وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے بے شمار اختیارات حاصل کر دیے. نمبر 2, پاکستان کی عدلیہ ہمیشہ کے لیے اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے مکمل طور پہ تابع ہو گئی. نمبر 3, جو زرداری نے عمر بھر کا ایک تحفظ حاصل کر لیا آئین میں. نمبر 4, جعلی حکومت کو ٹول دینے کا مکمل بندوبست کر لیا گیا. یہ چیزیں حاصل کی نا ترمیم سے. لیکن اس ترمیم سے عام آدمی کو کیا ملا, کیا فائدہ ہوا؟ فرض کریں کیا کوئی شخص پاکستان میں غربت کی لکیر سے اوپر آیا اس ترمیم کے بعد؟ آدھے کے قریب پاکستانی جو ہیں وہ غربت کی لکیر سے نیچے, انہیں تو کوئی فرق نہیں پڑا. کیا بچوں کی تعلیم اور صحت پہ کوئی فرق پڑا؟ کیا پاکستان میں ناانصافی بند ہوئی اس ترمیم کے بعد؟ کیا مہنگائی میں کوئی کمی ہونے جا رہی ہے اس ترمیم کے بعد؟ کیا پاکستان کی گرتی ہوئی معیشت اس ترمیم کے بعد بہتر ہونے جا رہی ہے؟ کیا سرمایہ کار اور سیاح بھاگے پاکستان کا رخ کریں گے اب؟ ایسا تو کچھ بھی نہیں ہو رہا, اور نہ ہوگا اس ترمیم کے بعد. کیا روزگار کی صورتحال بہتر ہوگی؟ کوئی نہیں. دیکھیں یہ اپنی ترمیم پہ کیسے عمل درآمد کرتے ہیں. کبھی نہ آپ آئین کو پڑھیں. آئین کے جو پہلے 40 آرٹیکل ہیں نا وہ پاکستانیوں کے بارے میں, پاکستانیوں کے حقوق کے بارے میں, جو پاکستانیوں کو پاکستان کا آئین عام پاکستانیوں کو جو حقوق دیتا ہے ہر شہری کو, اس کے بارے میں آئین کے پہلے 40 آرٹیکل ہیں. آپ انہیں کبھی پڑھیں. ان کے اوپر تو آج تک عمل درآمد نہیں ہو رہا. آئین بنے ہوئے لگ بھگ 50 سال سے زائد ہو گئے. 73 میں آئین بنا تھا, 2023 میں 50 سال ہو گئے. 50 سال ہو گئے ایک آئین کو بنے ہوئے, اور آج تک جو اس کا حصہ عام آدمی سے متعلق ہے اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا. لیکن آپ غور کریں کہ ایک آئینی ترمیم کو ہوئے ابھی 12 گھنٹے مکمل نہیں ہوئے, اور فوری طور پہ آئینی عدالت کے ججوں سے حلف بھی لے لیا گیا. اشرافیہ اپنے لیے کتنی رفتار سے کام کرتی ہے آپ اس کا اندازہ لگا لیجئے. یہ آپ کے سگے کبھی نہیں ہو سکتے. آپ کو اپنا حق خود لینا پڑے گا, اور ایک دن آپ لیں گے. میں جانتا ہوں ہر ایک کی ایک لمٹ ہوتی ہے برداشت کرنے کی, اور اس اندھیرے سے بہت بڑی روشنی نکلے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.